ये बता रहे थे अदलिया के बाप के हवाले से, मैं तो इफ्तिखार चौधरी बेहतर बाप थे या बंदयाल बेहतर बाप थे अदलिया के? इसको बाप के हैसियत देकर उनको जो है निगहदाश्त करना चाहिए। आपके फेवरेट कौन थे, साकिब निसार, चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी या अभी बंदयाल साहब? बंदयाल साहब ही इज अ जेंटलमैन पार एक्सेलेंस। काश के ये शहबाज शरीफ को अंदर कर देते, काश के ये इसहाकदार को अंदर कर देते, काश के ये ख्वाजा आसिफ को अंदर कर देते। जरदारी साहब का नाम ना ले दीजिएगा, गलती से आप स्लिप ऑफ टंग ना हो जाए प्लीज। काश के मैं थोड़ा सा स्पीड ब्रेकर दे दूं आपको। ज़ियाउल हक की मुतबन्ना है, ये ज़ियाउल हक की बाकियात हैं, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ। जनरल फैज के दौर में इमरान खान हंसा करते थे, मुस्कुराया करते थे जब काजी साहब की अहलिया कोर्ट्स में धक्के खाती थी। अभी मुझे अच्छा, ये हैदर शिराजी से पूछो एक बार, हमने उस वक्त भी कभी इसको अच्छा आसन नहीं गिना था, आज भी हम कभी इसको जो है कोई बेहतर नहीं गिनेंगे कि आज अगर ये ठट्ठे उड़ा रहे हैं। फ्लॉ पर जो है कन्वेंशन था बार का, बार प्रेमिसेस के अंदर हॉल सारा भरा हुआ था, जाहिर है कि बड़ी जानदार बार है गुजरांवाले की, वो शायद इर्द गिर्द के भी जो बारों के दोस्त आ जाते हैं, साथी आ जाते हैं। और जब क्या कहा क्या था आपने एग्जैक्टली? मेरा नाम जब आ जाए तो फिर कुछ दोस्त हमारे जो है वो ज्यादा अट्रैक्ट हो जाते हैं, तो वो नौजवानों को जो है वो एक कन्वेंशन था रूल ऑफ लॉ पे। हमने तकारीर की हैं, सभी ने आइन की बातें की, कानून की बातें की, जो इंसानी हकूक की पामाली हो रही है उसकी तरफ निशानदेही की गई। अब ये तो रात को मैं FIR देख के हैरान हुआ कि उसमें लिखा है जी किसी एक नाम लिख के किसी के साथ, वो भी पता नहीं उन्हीं का बंदा होगा जिसपे वो कि जी उसने फौज के खिलाफ कोई बातें की हैं, वो लिखा उन्होंने कि ये बातें कुछ। आपने कोई बात की थी उधर या? ओ भाई, मैंने आज तक कभी फौज के खिलाफ बात की है? मैं जरूर बताता हूँ जो ज्यादतियाँ हो रही हैं, जो इंसानी हकूक की पामालियाँ हो रही हैं, जो दरो दीवार को जो है फलांग कर या जिस तरह से वो हो रहा है, मैं यकीनन हमेशा से बात करता हूँ, आज से नहीं। अयूब खान के खिलाफ हमने बात, तकरीर का कंटेंट शायद हो सकता है थोड़ा सा। मेरे कंटेंट में नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है, मेरे ऊपर इल्जाम भी नहीं है भाई साहब। वो कहते हैं फलां ने नारे मारे, फलां ने नारे मारे, और मेरा तो नाम भी उसमें नहीं लिखा कि सदारत जो है सदर, वो बाहर का था फंक्शन, सारी बाहर सदर भी मौजूद था, एग्जेक्टिव सारी बाहर की मौजूद थी, मैं उसमें चीफ गेस्ट की हैसियत से या चीफ स्पीकर की हैसियत से था, मेरा नाम नहीं लिखा। मुश्किलात नहीं होंगी खोसा साहब अब काजी साहब के होते हुए, जब तहरीक इंसाफ की तरफ से लोग, क्योंकि वो जिस तरह अभी जर्नलिस्ट एक बता रहे थे कि जनरल फैज के दौर में इमरान खान हंसा करते थे, मुस्कुराया करते थे जब काजी साहब की अहलिया कोर्ट्स में धक्के खाती थी। अभी मुझे अच्छा, ये हैदर शिराजी से पूछो एक बात, हमने उस वक्त भी कभी इसको अच्छा आसन नहीं गिना था, आज भी हम कभी इसको जो है कोई बेहतर नहीं गिनेंगे कि आज अगर ये ठट्ठे उड़ा रहे हैं। हम आज फौजी अदालतों को इसलिए मुखालफत कर रहे हैं कि कल को ये भी फौजी अदालतों के। काजी साहब के हक में उस वक्त आप कह रहे थे कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए? बिल्कुल, हमेशा कहा बाहर सारी ने कहा, हम बिल्कुल काजी साहब के साथ थे उस वक्त, तो इसलिए। और काजी फायज ईसा साहब की बेगम साहिबा को हमने जो बेंच पर देखा FBR के बाहर, हमने उसकी मजम्मत की थी बच्चों को लेकर। ये देखें, ये इंसानी हकूक की खिलाफ। ये बता रहे थे अदलिया के बाप के हवाले से, तो इफ्तिखार चौधरी बेहतर बाप थे या बंदयाल बेहतर बाप थे अदलिया के? नहीं, देखें, बाप को छोड़ें, बात तो मैंने एक सिंबॉलिकली की है कि इसको बाप के हैसियत देकर उनको जो है निगहदाश्त करना चाहिए, उनको निज़ाम अदल को फरोग देना चाहिए। आपके फेवरेट कौन थे, साकिब निसार, चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी या अभी बंदयाल साहब? देखें, बंदयाल साहब बहुत ही इज अ जेंटलमैन पार एक्सेलेंस। उनका सब्र देखिएगा, अगरचे हमें शिकायत है कि ये वो अपने हुक्म को क्यों इम्प्लीमेंट नहीं करा सके, हम सारे बार और सारा पाकिस्तान की आवाम पीछे खड़ी होती अगर ये 14 मई अपने उस फैसले पर जो है अमलदारी करवा सके। हमें आज भी शिकायत है कि क्यों ये जो पेंडिंग छोड़ कर जा रहे हैं अपना मिलिट्री कोर्ट्स वाला जो हमने, जिसमें मैं वकील हूँ एतजाज़ हसन। नहीं, लेकिन कॉम्प्रोमाइज की बात नहीं है। आप माहौल ज़रा देखें, जो इस किस्म का विशेष माहौल है। अब बारों पे कभी पर्चे हुए थे, बारों के तकद्दस में कभी इस तरह की हरकत की थी? सुप्रीम कोर्ट ने फैसला ही दिया है, इसलिए देखें बीबी साहब का इक़्तिदार छीनने के हवाले से जो साबिक फौजी एहलकार मुलविस उस साजिश में, उनकी सजाएं बरकरार रखी हैं। आपका क्या टेक है बीबी साहब के हवाले से, या आम डेवलपमेंट है आज के हवाले से? बीबी साहबा के कत्ल का केस तो अभी पेंडिंग है, ज़ेर तजवीज़ है अभी, वो तो मैं वकील हूँ। जो उनका इक़्तिदार छीनने के लिए कुछ जो फौजी एहलकार थे, उनके खिलाफ 85 में आई थी, जो हुकूमत गिराने जब मैंडेट चोरी हुआ था उनका, उनकी सजाएं बरकरार रखने का फैसला किया गया है, तो ये इस पे मैंने नहीं देखा है, इसलिए मैं अभी कमेंट नहीं खोसा करूँगा। साहब, जिस तरह 90 दिन इंतखाबात की बात हो रही है, वकीला बात कर रहे हैं,
پاکستان تحریک انصاف بات کریں. اب بلاول صاحب بھی بول چکے ہیں کہ 90 دن میں انتخابات ہونے چاہیے, اور پھر ان کے حوالے سے پیپلز پارٹی کو بھی جو ہے کچھ طاقتوں کی جانب سے روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کیا کہتے ہیں؟ الوی صاحب بھی الیکشن اناؤنس کر سکتے ہیں جی, ویسے یہ بھی ساتھ ایڈ کر لیں. ہم تو پہلے دن سے ہی کہہ رہے تھے 90 دن, یہ ہم تو آج سے نہیں, میں اور اعتزاز آپ کے سامنے ہے. ہم نے پٹیشن, ہم نے ہمیشہ کہا ہے کہ آرٹیکل جو ہے 48(5) جو ہے اسی چیز کا متقاضی ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن کروائیں. ہم نے تو یہ تنقید کر رہے ہیں ہم کہ کیوں کر بندیال صاحب چیف جسٹس آف پاکستان ہوتے ہوئے اپنے حکم پر کیوں عملداری نہیں کروا سکے. کاش کہ یہ شہباز شریف کو اندر کر دیتے, کاش کہ یہ اسحاق ڈار کو اندر کر دیتے, کاش کہ یہ خواجہ آصف کو اندر کر دیتے. زرداری صاحب کا نام نہ لے دیجیے گا, غلطی سے آپ سلپ آف ٹنگ نہ ہو جائے پلیز. کاش کہ میں تھوڑا سا اسپیڈ بریکر دے دوں آپ کو. کاش کہ یہ جو ہے اپنا اس کو رانا ثناء اللہ کو اندر کر دیتے اور لا منسٹر کو اندر کر دیتے, کیونکہ یہ 5 لوگ ہیں جو obstructive تھے الیکشنز میں. پیسے نہ دینے میں اسحاق ڈار, رینجرز نہ دینے میں خواجہ آصف, پولیس نہ دینے میں رانا آصف, جو ہے اس کو قانون وزیر قانون اٹارنی وہ نہیں دینے. تو اس لیے پیپلز پارٹی ساتھ تھی خوشا صاحب, آپ نے کیا؟ پیپلز پارٹی ساتھ تھی, پیپلز پارٹی ساتھ تھی. پیپلز پارٹی کے پاس بھائی اب 1000 دفعہ کہہ چکے ہیں. مولانا فضل الرحمان نے ایک اور نیا اسٹیٹمنٹ دیا, انہوں نے کہا پی ڈی ایم کے علاوہ بننے سے پہلے یہ ماسٹر مائنڈ عدم اعتماد کا سارا زرداری صاحب تھے. کچھ دن پہلے انٹرویو میں انہوں نے صحافیوں سے گفتگو کی, اس میں مانا ہے کہ یہ تو سارا ہی وہ تھا, تو وہاں سے چین آپ لے کے چلے نا. یہ ان سے پوچھیے گا جس نے کہا ہے. میں تو یہ کہتا ہوں, میں تو مخالفت کی تھی. میں نے اوپنلی زرداری صاحب کو کہا تھا کہ خدا را مسلم لیگ نون کے ساتھ مت کیجیے گا. پیپلز پارٹی والے اس کو قاتل سمجھتے ہیں, بھٹو کے قاتل سمجھتے ہیں. یہ ضیاء الحق کی متبنہ ہیں, یہ ضیاء الحق کی باقیات ہیں, شہباز شریف اور نواز شریف. میں نے کہا تھا اور اوپنلی کہا تھا, سلیم مانڈوی والا موجود تھا, رخسانہ بنگش موجود تھی. میں نے کوئی یہ منس ورڈز نہیں کیے تھے. میں نے کہا تھا کہ بلاول, چیئرمین بلاول کو کسی قیمت پر شہباز شریف کا وزیر مت بنانا, اس لیے کہ یہ ہمارے لیے ساری زندگی میں یہ تانا رہے گا کہ اس نے شروعات جو ہے اس کی جو ہے شہباز شریف کی. سن لو نا یار, پھر سوال کرتے ہو تو پھر سننے کا حوصلہ بھی رکھو. سو میں نے ہمیشہ مخالفت کی ہے اس بات کی, میں نے اور اعتزاز نے بالکل مخالفت کی ہے, اور یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. ببانگ دوہل کی ہے, سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں کی ہے, زرداری صاحب کو پرسنلی کہا ہے, بلاول صاحب کے منہ پر کہا ہے. لیکن ٹھیک ہے, اگر انہوں نے ایک فیصلہ کر لیا تو ان سے پوچھئے گا کہ کیوں کر یہ فیصلوں میں شامل تھے یا نہیں. آپ پیپلز پارٹی کو معاف کر دیں گے اس فیصلے کے بعد؟ کس فیصلے کے بعد؟ بھائی دیکھیں, پیپلز پارٹی اب رائے راست آ گئی ہے نا, 90 دن کہہ رہی ہے نا. وہ جو ہم کہتے تھے 90 دن, اب وہ بھی 90 دن کہہ رہے ہیں نا الیکشنز کرواؤ. تو وہ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ بھاگ رہے ہیں الیکشن سے. وہ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ لوگ ہیں جو ساری پی ڈی ایم پر پیپلز پارٹی اس وقت وہ تنقید کر رہی. جو ہم پہلے دن کہتے تھے وہ اب کہہ رہے ہیں. چلیں صوبے کا بولا اسٹیٹمنٹ کچھ الگ سی, ابھی بھی وہ تو اعتماد کر رہے ہیں. یہ ان سے پوچھئے گا, مجھے تو بظاہر کوئی ایسا اختلاف نظر نہیں آیا ہے. باقی ٹھیک ہے, وہ آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان سے پوچھیے, بلاول بھی کہہ رہے ہیں, ابو جی سے پوچھیے. زرداری صاحب کو آن کوئی نہیں کر رہا اس وقت پیپلز پارٹی میں. دیکھیں, زرداری کی پر سیاست ختم ہے. یہ سارے مل کے بھی زرداری کے برابر سیاست نہیں جانتے اور سیاست نہیں کر پاتے, نہ سیاست کر سکتے ہیں. اور معاف کیجئے گا, بلاول بھی زرداری صاحب کے بغیر جو ہے وہ کبھی سوچ نہیں سکتا ہے سیاست کرنے کا. سو اس کا ٹھیک ہے, وہ بڑے ہیں, ان کا والد تھینک یو سو مچ.